नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुल मोमिन बामानी बामुहावरत तर्जमा और तशरीह। पहले बामानी तर्जमा, आयत नंबर 56। इन्नल्लज़ीना बेशक वो लोग, युजादिलूना जो झगड़ते हैं, फ़ी आयातिल्लाहि अल्लाह की आयतों में, बग़ैर सुल्तान बग़ैर किसी दलील के, आताहुम जो आई हो उनके पास, इन नहीं है, फ़ी सुदूरिहिम उनके सीनों में, इल्ला मगर, किब्रम बड़ाई का खप, मा नहीं है, हम वो बेबालगी उस तक पहुँचने वाले। फस्तइज़ लिहाजा आप पनाह मांगिए, बिल्लाहि अल्लाह से, इन्नहु बेशक वो, हुव समीउल बसीर वही है खूब सुनने वाला देखने वाला। आयत नंबर 57। लखल्कुस समावाति वल अर्ज़ अलबत्ता पैदैश आसमानों और ज़मीन की, अकबरो ज़्यादा बड़ी बात है, मिन खल्किन नास से लोगों की पैदैश से, वलाकिन्ना और लेकिन, अक्सर अन्नास से अक्सर लोग, ला यालमून नहीं जानते। आयत नंबर 58। वमा यस्तविल आमा और नहीं बराबर होता अंधा, वल बसीरो और देखने वाला, वल्लदीना और ना वो लोग, आमनु जो ईमान लाए, वामिलुस्सालिहात और उन्होंने अमल किए नेक, वलल मसीओ और ना बुराई करने वाला, कलीलम मा बहुत ही थोड़ी, ततज़क्करून तुम नसीहत पकड़ते हो। आयत नंबर 59। इन्न साअता बेशक क़यामत, लाआतियतुन यकीनन आने वाली है, ला नहीं रैबा शक कोई शक फ़ीहा उसमें, वलाकिन्ना और लेकिन, अक्सर अन्नास से अक्सर लोग, ला युमिनून नहीं ईमान लाते। आयत नंबर 60। वकाला और कहा, रब्बुकुम उदूनी तुम्हारे रब ने, उदूनी तुम पुकारो मुझे, अस्तजिब मैं कबूल करूँगा, लकुम तुम्हारी पुकार। इन्नल्लज़ीना बेशक वो लोग, यस्तकबिरूना जो तकब्बर करते हैं, अन इबादती मेरी इबादत से, सयदखुलूना अनकरीब वो दाखिल होंगे, जहन्नमा जहन्नम में, दाखिरीन जलील होकर। अब मुहावरत तर्जमा और उसकी तशरीह। आयत नंबर 56। इन्नल्लज़ीना युजादिलूना फ़ी आयातिल्लाहि बग़ैर सुल्तानिन आताहुम इन फ़ी सुदूरिहिम इल्ला किब्रम मा हुम बेबालिगी बेशक जो लोग अल्लाह की आयतों में किसी दलील के बगैर झगड़ते हैं, जो उनके पास आई हो, उनके सीनों में सिर्फ बड़ाई का खपत है, वो उस तक कभी नहीं पहुंच सकेंगे। यानी वो लोग जो बगैर आसमानी दलील के बहस व हुज्जत करते हैं, ये महज तकब्बर की वजह से ऐसा करते हैं, ताहम इससे जो उनका मकसद है, हक कमज़ोर और बातिल मजबूत हो, वो उनको हासिल नहीं होगा। इल्ला किब्रम माहुम बेबालगी वो उस तक कभी नहीं पहुंच सकेंगे। फस्तइज़ बिल्ला लिहाजा ए मेरे नबी आप उनके शर से अल्लाह की पनाह मांगिए। इन्नहु हुवस समीउल बसीर बेशक वही खूब सुनने वाला खूब देखने वाला है। आयत नंबर 57। लखल्कुस समावाति वल अर्ज़ आसमानों और ज़मीन को पैदा करना, अकबरो मिन खल्किन नास लोगों को पैदा करने से कहीं ज़्यादा बड़ा काम है, वलाकिन्ना अक्सर अन्नास ला यालमून और लेकिन अक्सर लोग नहीं जानते। यानी फिर ये क्यों इस बात से इनकार कर रहे हैं कि अल्लाह ताला इंसानों को दोबारा ज़िंदा करेगा, जबकि ये काम आसमानों और ज़मीन की तख्लीक से बहुत आसान है। आयत नंबर 58। वमा यस्तविल आमा वल बसीर वल्लदीना आमनु वामिलुस्सालिहात वलल मसीओ कलीलम्मा ततज़क्करून और अंधा और देखने वाला बराबर नहीं है,
اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے اور برائی کرنے والے برابر نہیں۔ مطلب ہے جس طرح بے دیکھنے والا اور نابینا برابر نہیں، اسی طرح مومن اور کافر اور نیکوکار اور بدکار برابر نہیں ہیں، بلکہ قیامت کے دن ان کے درمیان جو عظیم فرق ہوگا وہ بالکل واضح ہو کر سامنے آ جائے گا۔ قلیلا ما تتذکرون، تم بہت کم نصیحت پکڑتے ہو۔ آیت نمبر 59، ان الساعۃ لآتیۃ لا ریب فیہا ولکن اکثر الناس لا یؤمنون، بے شک قیامت یقیناً آنے والی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن اکثر لوگ ایمان نہیں لاتے۔ آیت نمبر 60، وقال ربکم ادعونی استجب لکم، اور تمہارے رب نے کہا تم مجھے پکارو میں تمہاری استجب لکم، میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا۔ پچھلی آیتوں میں جب اللہ نے وقوع قیامت کا تذکرہ فرمایا تو اب اس آیت میں ایسی رہنمائی دی جا رہی ہے جس کو اختیار کر کے انسان آخرت کی سعادتوں سے ہمکنار ہو سکے۔ اس آیت میں دعا سے اکثر مفسرین نے عبادت مراد لی ہے، یعنی صرف ایک اللہ کی عبادت کرو، جس طرح کہ حدیث میں بھی دعا کو عبادت بلکہ عبادت کا مغز قرار دیا ہے۔ مسند احمد کی حدیث نمبر 271، فرمایا الدعاء هو العبادہ، دعا عبادت ہے۔ اس کے علاوہ اس کے بعد یستکبرون عن عبادتی کے الفاظ سے بھی واضح ہے کہ مراد عبادت ہے۔ بعض کہتے ہیں کہ دعا سے مراد ہی ہے، یعنی اللہ سے جلب نفع اور دفع ضرر کا سوال کرنا، کیونکہ دعا کے شرعی اور حقیقی معنی مطلب کرنے کے ہیں۔ دوسرے مفہوم میں اس کا استعمال مجازی ہے۔ اس کے علاوہ دعا بھی اپنے حقیقی معنی کے اعتبار سے اور حدیث جو بیان ہوئی ہے اس کی روح سے عبادت ہی ہے۔ الدعاء هو العبادہ، دعا عبادت ہے، کیونکہ ما فوق الاسباب طریقے سے کسی سے کوئی چیز مانگنا اور اس سے سوال کرنا یہ اس کی عبادت ہی ہے۔ مطلب دونوں صورتوں میں ایک ہی ہے کہ اللہ کے سوا کسی اور کو طلب حاجات اور مدد کے لیے پکارنا جائز نہیں ہے، کیونکہ اس طرح ما فوق الاسباب طریقے سے کسی کو حاجت روائی کے لیے پکارنا اس کی عبادت ہے، اور عبادت اللہ کے سوا کسی کی جائز نہیں ہے۔ تمہارے رب نے کہا کہ تم مجھے پکارو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا۔ ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین، بے شک جو لوگ میری عبادت سے سرکشی کرتے ہیں، انکار کرتے ہیں، وہ عنقریب ذلیل و خوار ہو کر جہنم میں داخل ہوں گے۔ یہ اللہ کی عبادت سے انکار اور اعراض یا اس میں دوسروں کو بھی شریک کرنے والوں کا انجام ہے کہ اللہ تعالیٰ کی جو عبادت، جو دعا نہیں کرتے، جو عبادت نہیں کرتے، اللہ ان کو ذلیل و رسوا کر کے جہنم میں داخل کریں گے۔ واللہ عالم بالصواب، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔